तालिबान की तरफ से एक बहुत बड़ा क्लेम सामने आया है और एजेंसी का इलाका जो है उसका दावा उन्होंने कहा है कि जी हमने पाकिस्तान से के इलाके को कब्जे में कर लिया है, यानी कि अब वो इलाका उनका हो गया है, पाकिस्तान का नहीं रहा। हमारा एरिया यानी उनका जो इलाका है जो बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि वो अटक तक बनता है और उस पर अटैक करके जो है वो उस पर कब्जा करने का वो दावा कर रहा है कि वो अटक तक अपना इलाका लेंगे। कि इस मामले को बिल्कुल लाइट लेना या ये समझना कि ये एक खबर छोटी सी चली है सोशल मीडिया के ऊपर भूल जाएं इसको, ऐसा नहीं है। तालिबान ने आपको दांत दिखा दिए सर मिठाई कहाँ भिजवानी है, सर फूल किसके ऊपर फेंकने हैं, ये आप लोगों ने मुल्क का हाल कर दिया है। इनको जा जाके सपोर्ट किया तालिबान को और आज ये तालिबान आपको ही निगलने के लिए, आपको ही खाने के लिए बैठे हुए हैं। सबको अपनी अपनी पड़ी है और अपनी अपनी पड़ी होनी भी चाहिए, क्योंकि जाहिर है आपने जिस तरह की गवर्नमेंट वहां पे बनवाई है, यानी पाकिस्तान ने जिस तरह की गवर्नमेंट को वहां सपोर्ट किया है, जिस तरह से तालिबान को लेकर आए हैं, जिस तरह से वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो हमेशा से कहलाती रही है उसको हम लेकर आए। उसके बाद टीटीपी यानी कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, वो भी यहाँ पर एक्टिव है। कई लोगों को उन्होंने अभी तक हमारे पुलिस वालों को मार डाला है, कई बार अटैक कर चुके हैं तालिबान की गवर्नमेंट आने के बाद, लेकिन उस पर ना तो हम परेशान हैं और ना ही हमें उसकी कोई खास परवाह है। जी तालिबान की तरफ से एक बहुत बड़ा क्लेम सामने आया है और उनका कमांडर खड़ा हुआ था, एक तालिबान का कमांडर एक खड़ा था और वो ये बात कर रहा था कि जी मोहम्मद इलाका है, केपीके में जो है मोहम्मद इलाका है जो कि अफगानिस्तान के नज़दीक है और उस साइड पर बनता है, तो वो वहाँ पे दावा कर रहा है कि जी हमने पाकिस्तान के इलाके मोहम्मद पे कब्जा कर लिया है। ये क्लेम किया जा रहा है अफगान तालिबान की तरफ से और अफगान तालिबान के कमांडर की तरफ से, जो ये कह रहा है कि जी ये मोहम्मद का इलाका हमारा है और हमने इस पर पाकिस्तान की साइड से हमने इस पर कब्जा कर लिया है। अब कोई उठेगा, कोई बताएगा कि ये क्या हो रहा है। बिल्कुल जी, ये दावा उसका सामने आया है। साथ ही साथ वो ये भी कह रहा है कि ये एरिया जो हमने अभी पाकिस्तान से छीना है या हमने कब्जा किया है पाकिस्तान के इलाके में जो कि मोहम्मद इलाका है और हमने उस पर कब्जा कर लिया, अब ये इलाका वो कह रहा है कि अफगानिस्तान में शामिल होगा, उनके इलाके में शामिल होगा और हो चुका है। और दूसरा ये कि वो ये कह रहे हैं कि हमारा एरिया यानी उनका जो इलाका है जो बता रहे हैं वो कह रहे हैं कि वो अटक तक बनता है, यानी अटक तक वो ये दावा कर रहा है कि वो पाकिस्तान के इलाके अटक तक जो है वो लोग अपनी कुछ भी कार्रवाई करके किसी किस्म का हमारे ऊपर अटक करने के नाम ही अटक है और उस पर अटैक करके जो है वो उस पर कब्जा करने का वो दावा कर रहा है कि वो अटक तक अपना इलाका लेंगे। और अभी उन्होंने मोहम्मद एजेंसी का इलाका जो है उसका दावा उन्होंने कहा है कि जी हमने पाकिस्तान से के इलाके को कब्जे में कर लिया है, यानी कि अब वो इलाका उनका हो गया है, पाकिस्तान का नहीं रहा। और साथ ही वो ये भी कह रहे हैं कि अब हम यहाँ से अटक तक का जितना एरिया है उस सबको हम लेंगे और पाकिस्तान के हाथों से लेके और उस पर कब्जा करेंगे। तो मुझे पूछना ये था इमरान खान साहब से और शाह महमूद कुरैशी साहब से और बाजवा साहब से और कोई से भी बाजवा हो, चाहे पिज़्ज़ा वाले बाजवा हो, चाहे आर्मी चीफ वाले बाजवा हो, चाहे जनरल फैज हो, चाहे नए जो डीजी आईएस आए हैं नदीम अंजुम साहब, उन सबसे जो रिस्पॉन्सिबल है मुझे पूछना है सर मुबारकबाद किसको देनी है, सर मिठाई कहाँ भिजवानी है, सर फूल किसके ऊपर फेंकने हैं। ये आप लोगों ने मुल्क का हाल कर दिया है, ये आप लोगों की गलती है जिसकी वजह से सब लोग अब भुगत रहे हैं। कहाँ आपने जो है इनको जा जाके सपोर्ट किया तालिबान को और आज ये तालिबान आपको ही निगलने के लिए, आपको ही खाने के लिए बैठे हुए हैं। अब आप ये बता दीजिए कि इस सब कुछ करके आपको फायदा क्या हुआ। इस वीडियो में पलोसी एक इलाका है मोहम्मद का, बिल्कुल बॉर्डर के ऊपर वाक़या है, वहां पे फेंसिंग हुई थी। पहले भी इसको मतलब क्रिटिसाइज किया जाता रहा, लेकिन तालिबान की हुकूमत आने के बाद पाकिस्तान का ख्याल ये था कि जो वहाँ की हुकूमत है वो हमारे लिए शायद ज़्यादा हेल्पफुल होगी और गालिबन वो इस इशू के ऊपर शायद उस तरह का टफ टाइम ना दे हमें जिस तरह का अशरफ गनी हुकूमत दिया करती थी। और वो बार बार ये कहते थे कि भाई ये एक तस्लीम शुदा लाइन नहीं है, क्योंकि इसके ऊपर आपका और हमारा डिस्प्यूट चल रहा है, तो इसलिए आप यहाँ पे फेंसिंग नहीं कर सकते। तो इस हुकूमत ने भी, लगता ऐसे हैं कि जो तालिबान की अभी की हुकूमत है उन्होंने भी तकरीबन उसी चीज को वो लेकर आगे चल रहे जो पिछली हुकूमतें चलती आ रही थी, और उनका जो मुद्दा था वो यही था कि ये आप का एरिया नहीं है। अभी उन्होंने क्या किया, जहां जिस एरिया में फेंसिंग हुई थी काफी बड़े इलाके से, उन्होंने वो तारे हटाकर लोहे की जो तारे हैं
وہ وائر ہے اس کو ہٹا کر وہ افغانستان لے کے گئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فینسنگ آج نئی شروع نہیں ہوئی کہ اس کو آپ ڈسپیوٹڈ کہہ لیں کہ جی نہیں اچانک ان کو اعتراض تھا اس کے اوپر. دوسری بات یہ کہ جو گورنمنٹ تھی کابل میں، چاہے وہ پچھلوں کی تھی، کرزئی کی تھی یا اشرف غنی کی تھی، ان کو کوئی اعتراض نہیں تھا اس فینسنگ کے اوپر، کیونکہ سمجھا گیا تھا کہ دونوں ملکوں کے مفاد میں ہے یہ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ مجھے حیرت اس بات پر ہے کہ ایک گروپ آف فیو ہولیگنز، چاہے وہ داعش کے تھے چاہے وہ ٹی ٹی پی کے تھے، ہاؤ کین دے اسٹاپ ریگولر آرمڈ فورسز. دیکھیں میری گزارش یہ ہے کہ اس معاملے کو بالکل لائٹ لینا یا یہ سمجھنا کہ یہ ایک خبر چھوٹی سی چلی ہے سوشل میڈیا کے اوپر بھول جائیں اس کو، ایسا نہیں ہے. افغانستان کی صورتحال کے اوپر پوری دنیا کی نظریں ہیں. ابھی ہم OIC کی کانفرنس ہولڈ کر کے بیٹھے ہیں ریسنٹلی اسلام آباد میں جو ہوئی ہے، تو جو کچھ بھی ہمارے ساتھ رویہ ہوگا طالبان کا یا ان سے الائڈ گروپوں کا یا ان کی حکومت کے دوران پاکستان افغان بارڈر کے اوپر جو ایکٹیویٹی ہوگی، یو کین ناٹ ٹیک اٹ لائٹلی. میری فوج نے وہاں نہ صرف فینسنگ مکمل کرنی ہے بلکہ ہمارے پاس سوائے اس کے کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہاں سے ایک تو افغان ریفیوجیز کا انفلکس نہ آئے، دوسرا ٹیررسٹ کی ٹرانسپورٹیشن نہ کی جا سکے، چوتھا سمگلنگ. اس لیے کہ اس سمگلنگ نے پاکستان کی انڈسٹری کا بیڑا غرق کیا ہے اوور دا پاسٹ 40 ایئرس. تو یہ تینوں چیزیں جو ہیں اس کے متقاضی ہیں کہ ہم اس کو نہ صرف فارملی پروٹیسٹ کریں افغانستان سے، بلکہ جو افیکٹو میجرز لینے چاہیے تاکہ اس قسم کا ریپیٹ نہ ہو. کیونکہ میں نے واقع 3 بیان کر دیا آپ کو. افغانستان میں موجود داعش خراسانی نام کا جو گروپ ہے وہ افغانستان اور پاکستان میں کارروائیاں کرتا ہے. یہ امریکہ کی ایک رپورٹ ہے. مطلب میں آپ سے چاہتا ہوں آپ جب بات کریں تو آپ ذہن میں ہو. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. ان کے پاس اس کی پوری رپورٹ ہے کہ یہ یہاں انہوں نے ریلیز کی ہے رپورٹ کر دی. جی لیکن جو آپ نے ابھی ایک پوائنٹ ریز کیا کہ سوشل میڈیا پہ، یہ ہم نے تو نہیں سوشل میڈیا پہ ڈالا. سو واٹ آر دا طالبانز ٹرائنگ ٹو ڈو کہ پاکستان کو ڈیگریڈ اینڈ ڈیفیم کریں تھرو دا سوشل میڈیا. یہ ان کی ایک پلوائے ہے. دیکھیں یہ جو ایشو ہے جس کے ہم بات کر رہے ہیں، یہ بڑا کنٹینشیس ایشو پہلے بھی رہا ہے. جب یہ اس کی کارزائی کی حکومت تھی، یہ اس وقت بھی رہا ہے. اور اس وقت جب اس کو کنفرنٹ کیا تھا، یہ بھاگ گیا تھا جنرل اسمبلی کے اندر سے کارزائی. اچھا اب یہاں جو سچویشن اس وقت ہمارے پاس جو آ رہی ہے وہ سچویشن بڑی گمبھیر ہے. نمبر 1 آپ کے اوپر ویسی بلیم آ رہا ہے، آپ ویسے گندے ہوئے ہوئے نان نیٹو الائی پارٹنر کے بن کے، اور اس کے اوپر آپ کو کہا جا رہا ہے کہ آپ اس کو یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، سپورٹ کر رہے ہیں انڈائریکٹلی. ساری دنیا کہہ رہی ہے. طالبانز نے آپ کو دانت دکھا دیے. انہوں نے سوشل میڈیا میں آپ کو، میں نے جو بات کہی ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ نے پاکستان آرمی کو ڈیگریڈ کر کے اس طرح کہا ہے کہ اس کو منع کر دیا اور ہم نے سیز کر لیا. ہاؤ کین دے ایون، یہ پیدا ہو گیا ہے. دس از دی پوائنٹ. یہ پیدا ہو گیا نہیں سیز کر سکتے آدمی سے. ایک بات کروں گا، دیکھیں جہاں تک پاکستان آرمی ہے وہ الرٹ ہے، اس کو پتہ ہے اس وقت بارڈر پہ کیا رہا ہے. ایک انسیڈنٹ کو سیریس لیا جا رہا ہے. اور جہاں ہم نے بھی یہ کوشش کی ہے. داعش خراسان ہمارے یہاں کوئی سیریس نہیں لے رہا ہے. ہمارے یہاں تو KPK میں الیکشن میں شکست کیوں ہوئی ہے اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہیں. مجھے بتائیں اس واقعے کے اوپر کسی ذمہ دار کا بیان کوئی؟ ابھی تک کوئی بیان کسی ذمہ دار کا نہیں ہے. آنا چاہیے یا وزارت خارجہ کی طرف سے آنا چاہیے. This is not an issue that you can just keep it under your... کیونکہ جو ہم نے سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے وہ دیکھا ہے کہ وہ لے جا رہے ہیں تاریں، اور ایک آدمی کہہ رہا ہے کچھ بول رہا ہے، جو ہم نے آوازیں سنی ہیں. تو میرا حق ہے ایز اے پاکستانی کہ میں جاننا چاہتا ہوں کہ بھئی کیا ہو رہا ہے. اگر کچھ نہیں ہو رہا ویری گڈ، اگر ہو رہا ہے تو دین وی ہیو ٹو فائٹ اٹ بیک، وی ہیو ٹو ٹیل دیم. اور ہو کر رہا ہے اب یہاں پہ آگے ننگر ہار کے قریب آ رہے ہیں. دس از ناٹ فیئر. یہ نا پیچھے نہیں، اس پہ تو کوئی کمپرومائز ہے ہی نہیں چاہیے. دیکھو یاد رکھو، ملا عمر نے بھی کہا تھا کہ جی میں ڈیول لائن کے بارے میں جب ہمارے گئے تھے DGIS اس زمانے کے، یہی 2% کا جواب لے کے آئے تھے. بٹ دس از اے انٹرنیشنل باؤنڈری and there cannot be any compromise on this very issue.